औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो भाई बहन नमाज के बगैर अपनी जिंदगी गुजारते हैं, उनकी जिंदगियों में सवाए मुश्किलातों परेशानियों के और कुछ भी नहीं होता। जब भी नमाज पढ़ें तो खुशू और खुशू के साथ नमाज पढ़ें। और ये भी मैं यकीन के साथ कहता हूँ, जब भी कोई भाई या बहन नमाज पढ़ता है तो उसके बाद देखिएगा कि आप अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करेंगे। जब कोई भाई बहन रिक्कत के साथ अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाता है और सजदा करता है तो उसका अपना ही एक सुरूर होता है। और एक बात उन भाइयों और बहनों के लिए जो ये कहते हैं कि हम नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन ऐसी कैफियत या ऐसा सुरूर हमें नहीं मिलता, ना ही पैदा होता है, तो ये शैतान उनको कहता है कि क्या फायदा ऐसी नमाजों का। जिस तरह लोग अक्सर कहते हैं कि फलां बंदा ये गुनाह के काम भी करता है और नमाज भी पढ़ता है, तो बहुत सारे बंदे ये भी कहते हैं या सोचते हैं नमाज का क्या फायदा, माज़अल्लाह। लेकिन मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, नमाज किसी भी सूरत में और किसी भी हाल में नहीं छोड़नी चाहिए और ना ही नमाज का छोड़ना फायदेमंद है। अगर किसी वजह से खुशू पैदा ना भी हो तो फिर भी नमाज ना छोड़िए। ये अल्लाह ताला की तरफ से हम पर फर्ज है। एक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह से उनके किसी मुरीद ने कहा, हजरत मैं नमाज पढ़ता हूँ, लुत्फ नहीं आता, मजा नहीं आता। तो उन्होंने कहा कि इसके बावजूद तुम पढ़ते तो हो। तो वो कहने लगा, वो मुरीद, जी हुजूर पढ़ता हूँ, वो तो अल्लाह का हुक्म है। तो वो मुहद्दिस झूमने लगे और कहने लगे, वाह वाह, तुम लुत्फ के बंदे नहीं अल्लाह के बंदे हो। तुम्हें सुरूर नहीं आता फिर भी तुम नमाज पढ़ते हो। इसका मतलब यह है कि तुम सुरूर और मजे के लिए नमाज नहीं पढ़ते, तुम तो अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते हो। तो ये उनके लिए एक पैगाम है कि जिनको नमाज में मजा ना भी है, सुरूर ना भी हो, लेकिन वो अपने आप को खींच के मस्जिद तक तो ले जाते हैं। और ये हमारी मोहब्बत है कि हम मस्जिद की तरफ जाते हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मोहब्बत ये है कि अल्लाह ताला खींच के हमें अपने घर में बुला लेता है, वहां पे नमाज पढ़ने के लिए, अपने घर की ज़ियारत के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बयान करूंगा नमाज के बारे में अहकामात और नमाज छोड़ने की सजाएं। मेरा अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, बेशक नमाज मोमिनीन के लिए वक्त मुकर्रर पर फर्ज की गई है। यानी जो वक्त जिस नमाज का है उसी में नमाज पढ़ना ज्यादा अफजल है। हाँ, अगर किसी वजह से कज़ा हो जाए वो एक बात की बात है तो वो भी पढ़ लें और कम से कम अपनी गिनती तो जरूर पूरी करें। और उसके बाद अल्लाह ताला मजीद फरमाता है सूरह अल माऊन में, ऐसे नमाजियों के लिए हलाकत है जो अपनी नमाजों से गफलत करते हैं। कुरान मजीद की इसी आयत की तशरीह में हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि वाइल जहन्नम की एक ऐसी वादी है जिसकी गर्मी से जहन्नम भी पनाह मांगती है, और अस्तगफिरुल्लाह, ये उन लोगों का ठिकाना है जो नमाजों को उनके औकात से मौखर करते हैं। और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा वाज़ेह फरमान है कि मुसलमान और मुशरिक के दरमियान नमाज सिर्फ फर्क का जरिया है। गोया किसी ने नमाज का इनकार करते हुए इसको तर्क किया तो उसने कुफर किया। एक और जगह पर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसका मफहूम कुछ यूं है, जो शख्स नमाज के मामले में गफलत और तसाकल बरते तो इसके बदले में अल्लाह ताला इसको 15 किस्म की सजाएं देते हैं, जिनमें से 6 दुनिया में और 3 सजाएं मौत के वक्त और 3 सजाएं उसको कब्र में मिलती हैं
और 3 सजाएं उसको क़यामत के दिन अल्लाह ताला देगा। जो अल्लाह के बंदे या बंदियां नमाज नहीं पढ़ते उनके लिए दुनिया में जो सजाएं हैं वो ये है, 1 उम्र से बरकत का खत्म हो जाना, और नंबर 2 चेहरे से नूर का खत्म हो जाना। आपने अक्सर ऐसे लोग देखे होंगे कि जिनका चेहरा बड़ा नूरानी होता है। असल में वो लोग वो होते हैं जो 5 वक्त की नमाज तो पढ़ते हैं, लेकिन उसके साथ वो तहज्जुद की नमाज भी जरूर पढ़ते होंगे। और नंबर 3 मजीद किसी नेक काम की तौफीक का ना होना, यानी जो बंदा नमाज ही ना पढ़ेगा उसने और नेकी का काम क्या करना। और नंबर 4 जो सबसे खतरनाक और सबसे बड़ी सजा कि दुआओं का कबूल ना होना। बहुत सारे मेरे भाई बहन कहते हैं, मैं कमेंट्स में मिलते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। बहुत सारे लोगों के साथ आपकी मुलाकात ऐसी हुई होगी कि जो ये कहते हैं कि हमारी दुआएं माज़अल्लाह अल्लाह ताला कबूल नहीं करता। तो उनके लिए एक वाज़ेह पैगाम है कि आप अल्लाह के आगे झुकते नहीं, अपना सर सजदे में रखते ही नहीं, तो आपकी दुआ क्या कबूल होगी। और 5वीं सजा, दुनिया में इसकी आदत को नापसंद किया जाता है। और 6 नेकोकार लोगों की दुआओं में इसका कोई हिस्सा नहीं। इसका मायने ये बनता है कि जैसे हम किसी को कहते हैं कि आप अल्लाह के नेक बंदे हैं, आप दुआ करें हमारे लिए कि अल्लाह ताला हमारे हालात को बेहतर कर दे। या जिस जगह पर एक हदीस मुबारक है जिसका मफहूम कुछ यूं है कि जहां पर 40 से ज्यादा या 40 आदमी का इज्तिमा हो तो वहां पर एक अल्लाह का नेक बंदा होता है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला बाकियों की दुआओं को भी कबूल फरमाता है। यानी अगर आप किसी बड़ी मस्जिद में, जामिया मस्जिद में जुमे की नमाज पढ़ने जाएं तो माशाल्लाह वहां पर हजारों की तादाद में भी लोग होते हैं, तो उनमें कितने अल्लाह के वली होंगे। लेकिन इस फरमान की रोशनी में चाहे जितनी मर्जी दुआएं आप करें या लें, लेकिन आपको उनमें कोई हिस्सा नहीं मिलेगा, यानी आपके लिए कुछ बेहतरी नहीं होगी। और बेनमाजी को मौत के वक्त की 3 सजाएं। नंबर 1 जो नमाज छोड़ेगा वो जलील होकर मरेगा, और दूसरा भूख की हालत में उसको मौत आएगी, और तीसरा नंबर कि प्यास की हालत में मौत आएगी। अगरचे दुनिया के तमाम समुंदर भी उसकी प्यास बुझाने के लिए उसको पेश कर दिए जाएं। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और कब्र के अंदर के 3 अजाब। 1 अल्लाह ताला कब्र को इतना तंग कर देते हैं कि पसलियां एक दूसरे में घुस जाती है, यानी दाई पसलियां बाई में और बाई पसलियां दाई में आपस में पेवस्त हो जाती हैं। और नंबर 2 उसकी कब्र आग से भर दी जाती है और सुबह शाम इसको आग के शोलों में डाला जाता है। तो इसके बारे में एक हदीस मुबारक भी मैं आपको बयान करता हूँ जिसका मफहूम कुछ यूं है कि या तो कब्र जन्नत के एक भागों में से एक भाग है या कब्र जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। और ये देखिए कि वो आग इस आग से 70 गुना से भी ज्यादा तेज है। और नंबर 3 अल्लाह ताला उस पर एक ऐसा अज़हा मुसल्लत करते हैं जिसका नाम शजा अकरा है, जिसकी आंखें आग से और इसके नाखून लोहे से बने हैं, और उसके एक नाखून की लंबाई एक दिन की मुसाफत के बराबर है। वो कहता है कि मैं शजा अकरा हूं, और उस अज़हे की आवाज बिजली की कड़क की तरह होती है। वो कहता है कि मेरे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि नमाज फजर जाया करने की वजह से मैं तुझको सुबह से जोहर तक और जोहर की नमाज जाया करने की वजह से जोहर से असर तक और नमाज असर जाया करने पर असर से मगरिब तक और नमाज मगरिब जाया करने पर मगरिब से इशा तक और नमाज इशा जाया करने की वजह से इशा से फजर तक मारता रहूं। और अस्तगफिरुल्लाह। और अज़दे की एक ज़रब बेनमाजी को 70 हाथ जमीन में गाड़ देती है, और वो अपने आखिरी नाखून जमीन के नीचे डालकर इसको फिर बाहर निकालता है, और क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहता है। तो यहाँ पर सभी भाई सभी पहले ये दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको दुनियावी
اور قبر اور آخرت کے عذاب سے بچائے، آمین سم آمین۔ اور اس کے بعد قیامت کے دن کی سزا، اور ایک حدیث میں پیش کرتا ہوں جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، تو اس کی جو سزا ہے، نمبر 1، اللہ تعالیٰ بے نمازی پر قیامت کے دن ایک فرشتے کو مسلط فرمائیں گے جو بے نمازی کو جہنم کی آگ کی طرف منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے لے جائے گا۔ اور نمبر 2، حساب کتاب کے وقت اللہ تعالیٰ اس کو غصے کی نظر سے دیکھیں گے۔ اور نمبر 3، اللہ تعالیٰ بے نمازی کا سخت ترین حساب لینے کے بعد اس کو جہنم کے بدترین مقام کی طرف لے جانے کا حکم دیں گے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ نماز تیرے میزان کو جھکانے والی چیز ہے، اگر اس نے تیرا میزان برابر کر دیا تو تو نجات پا گیا، اور اس نے کمی کر دی تو تجھے عذاب دیا جائے گا۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر گناہ اور نیکیاں برابر ہوگی تو تب بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دے گا، اور اگر خدا نہ خواستہ نیکی کم ہوگی اور گناہ بڑھ گئے تو پھر اللہ تعالیٰ معاف کرے، پھر جہنم میں جانا پڑے گا۔ ہاں، میرا اللہ جس کو چاہے جیسے چاہے معاف کر دے، وہ اس کی رحمت ہے۔ اور مزید میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے، جس نے 40 دن تک کسی رکعت کو فوت کیے بغیر صبح کی نماز با جماعت ادا کی تو اللہ تعالیٰ آگ اور نفاق سے اس کی برات کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا، جس شخص نے صبح کی نماز با جماعت ادا کی اور پھر سورج طلوع ہونے تک اللہ کے ذکر کے لیے بیٹھا رہا تو سبحان اللہ کتنا بڑا اجر ہے۔ اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اس کے لیے ایک محل اور بعض روایت کے مطابق 70 محل بنا دیتے ہیں، اور ہر محل کے 70 دروازے ہیں، اور ہر دروازہ سونے اور چاندی سے بنا ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز کی مثال تمہارے گھر کے سامنے رواں نہر کی طرح ہے، جس میں تم روزانہ 5 مرتبہ غسل کرو یہاں تک کہ کوئی میل باقی نہ رہے۔ اسی طرح نماز بھی گناہوں کو صاف کر دیتی ہے۔ تو اس فرمان کی روشنی میں کیا ہے کہ اگر ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو نماز کی یہ فضیلت ہے، اور اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ ہمیں گناہوں سے دھو دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے فرض نمازوں پر ان کے اوقات میں کامل وضو اور خشوع و خضوع والے رکوع اور سجود کے ساتھ ہمیشگی اختیار کی تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم پر آگ کو حرام کر دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے نمازوں کی حفاظت کی تو اس کے لیے قیامت کے روز نجات اور نور ہوگا، اور جس نے نمازوں کی حفاظت نہ کی تو اس کے لیے قیامت کے روز نجات اور آگ سے حفاظت بھی نہیں ہوگی۔ اور مزید فرمایا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، تم میں سے جس کے چہرے کو نماز میں سجدہ کرتے ہوئے مٹی لگی تو اس کے چہرے کو آگ ہرگز نہیں چھو سکے گی، کیونکہ فرشتے ایسے شخص کے لیے مسلسل دعا کرتے رہتے ہیں جس کے چہرے اور پیشانیوں پر خلوص و سجدوں کا نشان موجود ہو۔ سبحان اللہ۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک آپ کے سینہ مبارک میں تھی کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی آخری وہ بات جو انہوں نے وصیت کے طور پر ہمیں کہی کہ میں تم کو نماز اور تمہارے ملازموں کے بارے میں وصیت کرتا ہوں، یعنی ایک نماز نہ چھوڑنا اور اپنے ملازموں پر رحم کرنا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہونے تک اسی چیز کی وصیت کرتے رہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص جان بوجھ کر ایک فرض نماز ترک کر دیتا ہے یعنی چھوڑ دیتا ہے تو جہنم کے دروازے پر اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے کہ فلاں شخص جہنم میں ضرور داخل ہوگا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو،
کہا کرو کہ اللہ ہم کو بدبخت اور محروم نہ کرنا۔ اور پھر فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ بدبخت اور محروم کون شخص ہے؟ تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کو معلوم نہیں۔ تو میرے آقا کریم نے فرمایا نماز چھوڑنے والا بدبخت اور محروم ہے، کیونکہ ایسے شخص کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ صحت کے باوجود نماز چھوڑنے والے کی توحید، امانت، صداقت، روزہ اور گواہی کو قبول نہیں فرماتے، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اور اس کے رسول ایسے شخص سے بری ہیں۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا صحت کے باوجود نماز چھوڑنے والے کی طرف اللہ تعالیٰ نظر کرم نہیں کرتا اور نہ ہی اس کا تزکیہ کرتا ہے، اس لیے کہ دردناک عذاب مقدر ہے، مگر یہ کہ وہ توبہ کرے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے۔ اور ایک روایت میں ہے جس کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ فرض نماز چھوڑ دیتا ہے تو جو اللہ تعالیٰ کا ذمہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہ ذمہ اٹھا لیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے میرے عزیز بھائیوں بہنوں اور بچوں، نماز پڑھنے کی کتنی زیادہ فضیلت اور فائدے ہیں، اور نماز نہ پڑھنے کے کتنے بڑے نقصانات ہیں۔ اور سب سے بڑا نقصان تو یہ ہے کہ ہماری اللہ کے ساتھ دوستی ہی ختم ہو جاتی ہے معاذ اللہ۔ اور پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو پھر ہم کیسے مسلمان ہیں کہ ہم نماز ہی نہ پڑھیں اور پھر ہم یہ شکوہ کریں کہ اللہ ہماری سنتا نہیں۔ نماز اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اور اسی طرح یقیناً نماز ترک کرنا جہنم میں جانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو پانچوں وقت کا بلکہ تہجد کا بھی عادی بنا دے، آمین ثم آمین۔ سارے بھائی سارے بہنیں دل کے ساتھ میرے لیے دعا کیجیے گا، اور میں سبھی کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی جلدی ایک نئی ویڈیو اور عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ صلی اللہ علیہ وسلم ابر کرم گے